बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अहमद शाकर, रोशन अलीगढ़ के साथ। आज अजीब इत्तेफाक की बात है, मैं अपने फ्री पीरियड में मोबाइल को हाथ में थामे और फेसबुक के पेज ऊपर नीचे कर रहा था, तो एक ऐसा पेज देखने का इत्तेफाक हुआ जिस पे बात ये चल रही थी कि ये जो लाहौर में आने वाला वाक़या है, पेश आने वाला वाक़या, ये इस्लामी गुनाह है या कानूनी गुनाह है। पहले तो एक अच्छा खासा टाइम मुझे ये लगा कि ये इस्तिलाह क्या इस्तेमाल करना चाहते हैं, क्या इससे मुराद है इस्लामी गुनाह और कानूनी गुनाह। तो खैर मेरे तो छोटे ज़हन में ये उनकी बड़ी इस्तिलाह नहीं समा सकी, लेकिन ये ज़रूर हुआ कि मेरे एक उस्ताद मोहतरम हैं जनाब प्रोफेसर डॉक्टर उबैदुर्रहमान मोहसिन साहब, वो बड़े माशाल्लाह मुत्तकी, नेक और साहिब इल्म आदमी हैं। मैं उनकी शख्सियत से बड़ा मुतासिर हूँ। उनका एक इसी सिलसिले का क्लिप वो मैंने देखा और सुना था, ऑडियो में था। तो मैंने सोचा कि उनके जो बयान करदा चंद अहम पॉइंट्स हैं वो मैं आपके सामने रखूं, ताकि मामला जो है वो क्लियर होकर रोशन अलीगढ़ के जो व्यूवर्स हैं या सब्सक्राइबर हैं उनको भी पता चल सके और आम जो मुआशरे के अफराद हैं वो भी इस वाक़े की हकीकत से वो आशना हो सके। आप सब जानते हैं वाक़या पुराना हो चुका है, कोई एक हफ़्ता पहले की बात है कि लाहौर में इशरा की एक मार्केट में एक खातून ऐसा लिबास ज़ेब तन करके आई जिस पे अरबी ज़ुबान से मुतशाबे कह सकते हैं या अरबी ही ज़ुबान के अल्फाज कुछ उस पे प्रिंट हुए थे। लोगों ने देखा, इश्तियाल में आए और उस औरत की जान लेने तक वो आ गए। मामला पुलिस तक पहुंचता है, पुलिस ने उसे रेस्क्यू किया। इस सारे मामले से आप बाखबर हैं। डॉक्टर उबैदुर्रहमान मोहसिन साहब के जो निकात हैं उसका एक खुलासा सा मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, और फिर उन निकात की रोशनी में हमें अपनी इस्लाह करनी चाहिए कि हम बतौर इंसान या बतौर मुसलमान किस नहज पे जा रहे हैं। कुरान मजीद की तालीमात हमारे सामने और वाज़ेह हैं। कुरान के अरबी के अल्फाज पे तो हम फ़ौरन भड़क उठते हैं, लेकिन कुरान मजीद में बयान की गई तालीमात से हम असर नहीं लेते। कुरान मजीद की सूरह हुजरात में ये पैगाम बिल्कुल वाज़ेह है कि जब तुम्हारे मोमिनों को मुखातिब करके, मुसलमानों को मुखातिब करके अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम्हारे पास कोई ऐसी खबर आ जाए तो उसकी तहकीक कर लिया करो। ऐसा ना हो कि अनजाने में तुम कोई ऐसी गलती कर बैठो जिस पे फिर तुम्हें नदामत का सामना करना पड़ जाए। तो इन मुश्तिल अफराद को पहले तो उनमें बज़ाहिर तो कोई साहिब इल्म नज़र ही नहीं आता कि जो उस लिखे को पढ़ सके कि उसका मतलब क्या है, माना क्या है। बस कि अरबी लिखी है तो उस पर एक हजूम को इकट्ठा कर लिया। तो अगर वो तहकीक कर लेता कि ये जो अल्फाज लिखे हुए हैं इसका मतलब क्या है, तो उसे इस नदामत का सामना ना करना पड़ता। फिर हर लिखी हुई जो इबारत है उसे कुरान तो ना समझ लिया जाए। आपने बहुत सारे लतीफ़े भी अब सुन लिए हैं इसी तनाज़र में कि बैतुल खला है तो वो किसी पाकिस्तानी ने चूमना शुरू कर दिया। तो मैंने फ़ेसबुक पे एक पेज पे देखा कि वो गटर का एक ऊपर वाला जो ढक्कन है उसके ऊपर ये लिखा हुआ कि ये गटर है और इसके अंदर गंदा पानी है, लेकिन वो अरबी ज़ुबान में है। तो क्या हम उसे अरबी ज़ुबान समझते हुए या खुदा न खासा कुरान समझते हुए क्या उस ढकने को उठाकर गटर से कहीं और रख देंगे या फिर उसको चूमना शुरू कर देंगे? नहीं, ये हमारी कम इल्मी होगी कि वो अरबी एक ज़ुबान है, दुनिया के 22-23 ममालिक में बोली जाती है, लिखी जाती है, उनकी कौमी ज़ुबान है। तो वो उसमें हर इबारत वो तो अरबी में लिखेंगे ना, तो उसको कुरान तो ना समझ लिया जाए। फिर इस हमारे उस भाई ने जो काम सबसे पहले शुरू किया है, लोगों को इकट्ठा किया है, उसने, क्योंकि इस शर में पहला पत्थर उसने फेंका है, तो वो पूरे का पूरा इसका ज़िम्मेदार है। इसके बाद जितने भी मराहिल से ये वाक़या गुज़रा है उस सारे का गुनाह उस हमारे पहले भाई के सर पे है जिसने इस काम को शुरू किया। तो उसको भी अपनी इस्लाह करनी चाहिए। और इसमें जो काबिल सताइश बात रही है पुलिस का किरदार है, और ख़ास तौर पर पुलिस में भी एक खातून पुलिस जो गालिबन एसएसपी हैं उसने आकर रेस्क्यू किया है उस खातून को। तो वो कुरान मजीद के उस हुक्म की वो मिसदाक ठहरी हैं कि जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है जिसने एक इंसानी जान बचाई है
گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی ہے۔ تو ہم اپریسیشن دیتے ہیں بطور پاکستانی بھی، بطور مسلمان بھی، اور میں خود ایک مدرس ہوں، تو اپنے ادارے کی نمائندگی کرتے ہوئے ہم اس ہماری بہن کو جو پولیس آفیسر ہیں اس کو اپریسیشن دیتے ہیں کہ بہن آپ نے ایک انسان کی جان نہیں بچائی بلکہ آپ نے پوری انسانیت کی جان بچائی ہے۔ ہم آپ کے اس کردار کو بڑی عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ پولیس کے باقی لوگ بھی اسی ہی سپرٹ کا وہ اظہار کریں گے اور ہمارے معاشرے میں امن ہے وہ بہتر طریقے سے قائم ہو جائے گا۔ پھر اسی واقعے کی آڑ میں کچھ لوگوں نے وہاں جو ایک پریس کانفرنس کی گئی ہے اس کو کرٹیسائز بھی کیا ہے کہ دیکھیں جی اس میں کچھ علماء بیٹھے ہیں۔ خاص طور پر میں نے ایک جیو نیوز کا پروگرام دیکھا آج شاہ زیب خان زادہ کے ساتھ، وہ بہت کرٹیسائز کر رہا تھا اور دیگر لوگ بھی، لو جی دیکھیں اس خاتون نے جب کوئی ایسا برا کیا ہی نہیں تو یہ معافی کس بات کی؟ میرے بھائی وہ جو علماء مختلف مکاتب فکر کے بیٹھے تھے انہوں نے اس معاملے کو سلجھایا ہے، بگاڑا نہیں ہے، اس معاملے کو مزید انتشار کا موجب نہیں بننے دیا بلکہ مختلف لوگوں کو انہوں نے سمجھایا ہے، اس معاملے کو ٹھنڈا کیا ہے۔ تو ان کا کردار علماء کا قابل ستائش ہے، وہ انتشار پھیلانے کے مترادف نہیں تھا۔ تو خدا کے لیے علماء کے حوالے سے جو آپ بلا وجہ کے بغض کا اظہار کرتے اس سے گریز کریں۔ علماء ہمارے معاشرے کا ایک انتہائی محترم اور مکرم اور مقدم طبقہ ہے، ان کے لیے آپ اچھے الفاظ اور اچھے جذبات کا اظہار کیا کریں۔ اور جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ ہر واقعے کی تحقیق کا لینا ضروری ہوتا ہے، چاہے وہ علماء کے حوالے سے یا کوئی بھی واقعہ رونما پیش ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی اس کی تحقیق کر لینا ضروری ہے۔ پھر کچھ ہمیں بھی اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے، مردوں کو چاہیے کہ وہ خواتین کا جو اختلاط ہے اس سے پرہیز کریں، اور عورتوں کو بھی چاہیے کہ مردوں سے جو اختلاط ہے اس سے احتیاط برتیں۔ بلا وجہ کہ خواہ مخواہ پاکستان تو پہلے ہی ایک ایسا ملک بن چکا ہے جہاں انتشار نظر آتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا جو رویہ ہے اس کو بہتر کریں اور اس بلا وجہ کے اختلاط اور اختلاف سے بچنے کی کوشش کریں۔ اس سارے معاملے میں جو ایک خوشگوار بات مجھے مجمع سے نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ بے شک وہ ایک غلط واقعے پہ بھڑکے، لیکن یہ ضرور نظر آتا ہے کہ لوگوں کے اندر اسلام سے محبت اور اس سے وابستگی یہ موجود ہے۔ بے شک وہ غلط صحیح، واقعہ غلط صحیح، لیکن انہوں نے ایک آنر جو اسلام یا قرآن کو ہے وہ ضرور دی ہے۔ ہم ان کی محبت کو ضرور اپریشیٹ کرتے ہیں کہ لوگ بہرحال چاہے جتنا بھی مذہب سے دور ہو جائیں لیکن وہ کسی نہ کسی موقع پہ یا کسی بھی ایسے واقعے پہ اپنی اس وابستگی کا اظہار ضرور کر دیتے۔ یہ بات بہرحال قابل ستائش ہے، لیکن اس قابل ستائش امر میں اس پہلو کو ضرور سامنے رکھا جائے کہ بھائی اصل واقعہ کیا ہے، اس کا گناہ اور ثواب سے تعلق کیا ہے، اس کو ضرور سامنے رکھا کریں۔ امید کرتے ہیں کہ ایسے واقعات سے پاکستان کی جو بدنامی ہوتی ہے اس سے بھی بچا جائے گا اور آئندہ احتیاط کا پہلو وہ برتا جائے گا۔ روشن علی گڑھ کے ساتھ احمد شاکر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔